बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, ईरान ने सफारतकारी के जरिए जो पहला राउंड है मुज़ाकरात का वो जीत लिया है। अमेरिका को चारों शाने चित कर दिया है। जो त्यारा है उसकी उड़ान भरने से लेकर इस्लामाबाद अराइवल तक एक एक मिनट को जिस खूबसूरती के जरिए उन्होंने कैच करवाया है दुनिया के सामने, इंटरनेशनल मीडिया खड़े होकर उनको सलाम कर रहा है। और हम आपको बताएंगे कि जो अमेरिकन डेलीगेशन है उनकी जो आईडी ट्रैकिंग है जहाज की, कितने लोगों ने देखा, और जो ईरानी हैं उनकी जो आईडी है जहाज की, कितने हजार लोगों ने देखा। फिर आपको पता चलेगा कि ईरान की इस टाइम अहमियत क्या है। इसके अलावा जी, पाकिस्तान को जो फौजी जर्नल है इस्तकबाल के लिए पहले जाता है वर्दी पहनकर, फिर वो वर्दी उतार कर सिविलियन लिबास पहन लेता है। क्या एडवाइस थी। हमारी जो छोटी सोच है ये कभी बड़ी नहीं हो सकती। समाप्त कीजिएगा। तहरीक इंसाफ का जो चेयरमैन है बैरिस्टर गोहर, उनको फारिग करने का फैसला कर लिया गया है। कौन नया चेयरमैन है, हम आपके सामने कुछ नाम रखते हैं। और पीरा फोर्स जो पंजाब में इन्होंने नया बदमाशी का कल्चर मरियम नवाज के कहने पे शुरू किया है, अल्लाह पनाह। लेकिन सबसे पहले बड़ा मौजू ईरान की कामयाब सफारतकारी। ईरान ने इस मुज़ाकरात से पहले फाते के तौर पर एक शर्त रखी। इसको कहते हैं प्री कंडीशन शर्त, कि अगर लबनान में जंग बंदी ना हुई तो हम इस मुज़ाकरात का बाइकाट कर देंगे। और फिर सदर ट्रंप ने बकौल CNN के धमकी अमेज कॉल की नेतन्याहू को, इंसान के बच्चा बनो, बसूरत दीगर मैं खुद इस जो जंगबंदी है यकतरफा तौर पर ऐलान कर दूंगा। इससे आप समझ जाएं कि अमेरिकन कितना सीरियस है इस डायलॉग में। दूसरी तरफ जब ईरान का त्यारा, उनका जो शहर है जी गरगान, वहां से उड़ान भरता है तो वो अपनी जो 4 बेटियां हैं उनकी तस्वीर और स्कूल बैग एक सफेद फूल के हमरा वो तस्वीर बनाते हैं और इंटरनेशनल मीडिया को वो शेयर करते हैं। अब ये जो एक्ट है ये कोई मामूली एक्ट नहीं है। इसके जरिए से उन्होंने अजीम जो सिफारतकारी है उसका उन्होंने जवाब दिया है और दुनिया को बताया है कि कैसे छोटे छोटे इवेंट को कैश करवाया जाता है। उन्होंने ये जो मजलूम बच्चियां हैं, ये 168 के करीब, ये शजरा तैयबा स्कूल है ईरान का, वहां पर गोलाबारी के नतीजे में शहीद हुई थी। तो इन बच्चियों की तस्वीर लगाकर उन्होंने जो यूरोपियन मीडिया है उसको उन्होंने अपनी हिमायत में खड़ा कर लिया है कि जो कुछ भी आप यूरोपियन लोगों को कहें, कम से कम जो ह्यूमन राइट्स है जी उस पे उनका जो स्टांस है वो बहुत जबरदस्त है। तो ये जो तस्वीर थी इसने आनन फानन रिकॉर्ड तोड़ दिए और पूरी दुनिया को पता चल गया कि बच्चियां जो थी शहीद हुई थी। तो एक तो उन्होंने ये मीडिया को उन्होंने टच किया और कमाल का टच किया। दूसरा, उन्होंने मौका जाया नहीं किया और अपनी कौम को बताया कि अगर हम चाहते तो हम आयतुल्लाह खौमनाई शहीद की तस्वीर नहीं लगा सकते थे। अगर पाकिस्तान में होता तो ये नवाज शरीफ की तस्वीर होती ना बाबा ना। जहां पे मेरिट पे लोग हो ना, उनकी सोच भी आला होती है। अगर वो चाहते, कासिम सुलेमानी की तस्वीर लग सकती थी शहीद की, रजा मूसवी की लगा सकते थे, मोहम्मद जो जिया जैदी हैं उसकी तस्वीर लग सकती थी, मोहम्मद हादी की। ये जो चारों जर्नल्स हमने बताए हैं ये आर्मी चीफ जो पाकिस्तान का है उस टाइप के लीडर थे। और इन्होंने अपनी नस्लें जो हैं, अपने पूरे की पूरे खानदान ईरान पर कुर्बान किए हैं। इन चारों की तस्वीर और आयतुल्लाह की हटाकर उन्होंने बच्चियों की तस्वीर लगाकर एक तो इंटरनेशनल मीडिया को उन्होंने कवर किया, दूसरा अपनी कौम को क्या पैगाम दिया कि हमारे लिए बच्चे और जो सिविलियन है वो ज्यादा अहमियत के हामिल है। और याद रखिए पाकिस्तानियों, ये वो बच्चियां हैं जिन्होंने जो ईरानी अपोजिशन है और हुकूमती जो लोग हैं उसको इन्होंने इस हमले के नतीजे में इकट्ठा कर दिया था। हाँ जी, ये अलग बात है कि हमने अपने शहीदों की शहीदों की जो रूहें हैं उसका हमने एहसास नहीं किया। हमारे भी बच्चे मरे थे, हमने क्या किया, भुला दिया। 1971 में हमारे कितने बंदे शहीद हुए, हमारा मुल्क आधा टूट गया। क्या हमने ऐसा एटीट्यूड का मुजाहरा किया? हमने तो कुछ भी नहीं सीखा।
ہماری جو عادتیں ہیں وہ 1971 سے اب بدتر ہیں، لیکن اس ٹائم موضوع نہیں ہے، کسی اور ٹائم رکھیں گے، لیکن کمال ہے جی۔ اب ایک اور دیکھیے، جو ایرانی ڈیلیگیشن ہے، قربانی فوج نے دی ہے، لڑی فوج نے ہے، جیتی فوج ہے۔ اس جو ڈیلیگیشن آیا ہے اس میں عباس عراقچی ہے اور ان کا جو سپیکر ہے محمد باقر، وہ نمائندگی کر رہا ہے۔ اب جب سویلین آتے ہیں تو اس میں انہوں نے جو یورپین ہے اس کو انہوں نے پھر انگیج کیا ہے کہ ہمارے ملک میں پارلیمنٹ بھی ہے، عوامی حکومت بھی ہے اور عوامی نمائندے بھی ہیں۔ سبحان اللہ، دیکھیے ایک ایک نقطے کو انہوں نے کیسے انہوں نے ڈیلیگیشن بنایا ہے۔ تو ادھر پاکستان میں جب استقبال کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہمارا آرمی چیف جاتا ہے، محسن نقوی جاتا ہے، اسحاق ڈار جاتا ہے۔ آپ کو کوئی سویلین نظر آیا؟ بتائیے، کیا پاکستان کے آرمی چیف کا وہاں جانا بنتا تھا؟ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ اس مذاکرات کی کامیابی میں ہمارے آرمی چیف کا بہت بڑا ہاتھ ہے، بہت بڑا کنٹریبیوٹر۔ تو حضور، آپ 10 لاکھ آرمی کے چیف ہیں، آپ کے ہاتھ میں پاکستان کی باغ دوڑ ہے، آپ وہاں پر جا کر آپ پاکستان کو ہلکا کر رہے ہیں، بالکل کر رہے ہیں۔ یہی تو المیہ ہے کہ ہماری جو سوچ ہے وہ انتہائی چھوٹی ہے، ہم کوئی موقع بھی اپنی جو مشہوری کے لیے ضائع نہیں ہونے دیتے۔ اب دیکھیے، جب ایران کا ڈیلیگیشن آتا ہے تو آرمی چیف وردی پہن کے جاتا ہے، وردی پہن کے جاتا ہے تو جو تصویر شائع ہوتی ہے اس میں آرمی چیف پیچھے نظر آ رہا ہوتا ہے، تو اس سے نظر آتا ہے کہ جو ہماری پوزیشن ہے وہ تو سب آرڈینیٹ کی ہے۔ اب اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں، کاؤنٹر کرتے ہوئے، جب جو ڈی جی وینس ہے وہ آتا ہے تو اس کے استقبال کے لیے آرمی چیف سویلین کپڑے پہن لیتا ہے کہ ہماری کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی یہ تنقید سے کوئی ماروا تو نہیں ہے، لیکن کیا کریں اس سوچ کا کہ اگر آپ نہ کرتے، آپ پیچھے بیٹھے رہتے، ہمیشہ جو ٹرمپ ہے اس ٹائم کو خود آیا ہے، خامنائی کو خود آیا ہے، آپ شہباز شریف کو بھیج دیتے، کسی اور کو بھیج دیتے یار۔ لیکن ایک پیغام دینا ہے دنیا کو کہ سارے کا سارا جو ہے میں کر رہا ہوں، یہ جو میں ہے نا جی، اس میں کو ایرانیوں نے مات دی تو آج دنیا میں چیمپئن ہے۔ آپ ذرا دیکھیے کہ یہ جو عراقچی کو اور محمد باقر کو پروٹوکول مل رہا ہے، یہ کس وجہ سے مل رہا ہے؟ انہوں نے کوئی جنگ لڑی ہے، انہوں نے کوئی توپ چلائی ہے؟ یہ صرف اس وجہ سے کہ وہ ایران کے ریپریزنٹیٹیو ہیں، وہ قوم کے ریپریزنٹیٹیو ہیں۔ جب جہاز ان کا اڑان بھرتا ہے تو جو ڈی جی وینس ہے اس کی جو جہاز کی ٹریکنگ ہے، جیسے مریم نواز کا جہاز پکڑا گیا تھا نا جی، وہ گیا تھا جنید صفدر کے لیے سیر سپاٹے کے لیے، مانتے نہیں ہیں، نہ مانے تو جو ڈی جی وینس ہیں اس کے طیارے کو دیکھا جی 6731 لوگوں نے۔ دل پہ ہاتھ رکھیے، اب جو محمد باقر اور عباس عراقچی کا طیارہ اٹھتا ہے تو اس کو دیکھتے ہیں 90,000 لوگوں نے۔ اندازہ لگائیے تو کون ہوا فاتح؟ کس کی عزت؟ ہاں، میں جس کو چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں، میں جس کو چاہتا ہوں بے عزت کرتا ہوں۔ انہوں نے لاشیں اٹھا کر عزت کما لی، اور جو عربی تھے جو اپنی بچیاں اسی ٹرمپ کے آگے، ہائے اللہ، تاریخ جب لکھی جائے گی تو بچوں کو پڑھائیے گا کہ مسلمانوں کی 2 حکمران کی نسلیں تھیں، قسمیں تھیں۔ ایک تھے فائٹر جو نہیں مانتے تھے، جن کے پاس 40 سال کی پابندیاں تھیں، کھانے کو کچھ نہیں تھا، تو انہوں نے جنگ لڑی، تو وہ کرسی پہ آمنے سامنے بیٹھے ہیں۔ اور ایک وہ حکمران تھے جن کے پاس سونے کے چمچے تھے، سونے کے نوالے تھے، اربوں روپیہ، ڈالرز ہی ڈالر ان کے ہاتھ میں تھے، وہ سونے کے طیارے ان کو گفٹ میں دیتے تھے۔ ان بدبختوں نے اپنی بچیاں جو ہیں کھلے بال نچوا کر ٹرمپ کے قدموں میں رکھی، تو ان کو وہ پروٹوکول نہ ملا جو ایک غازیوں کو، ایک شہیدوں کے وارث کو وہ ملا۔ اب بھی اگر کوئی شخص نہ سمجھے فلسفہ امام حسین کو، فلسفہ میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو،
تو پھر اس کا کیا علاج کیا جا سکتا ہے؟ وہ بدبخت ہے۔ اللہ تعالیٰ سورت عمران میں کیا فرماتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کسی کے اعمال ضائع نہیں کرتا، کسی کے اعمال ضائع نہیں کرتا۔ اور پھر اسی سورت عمران میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب میرے بندوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ دشمن، بہت بڑا دشمن ان پہ اٹیک کرنے آ رہا ہے، تو میرے بندے جو ہیں وہ خوشی سے جھوم جاتے ہیں، وہ مزید دلیری میں آ جاتے ہیں، وہ بزدلی نہیں دکھاتے۔ ہے کوئی قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھے؟ ہے کوئی؟ تو جس چیز کو ایرانیوں نے آج یوٹیلائز کیا، آج ارب منہ چھپاتے پھرتے ہیں۔ کدھر گئے جی آپ کے ڈالر؟ کیا چاٹنا ہے بڑے بڑے محلوں کو؟ اگر محلوں میں عزت ہوتی تو حضرت عمر فاروق محل میں نہ رہتا، حضرت علی علیہ السلام محل میں نہ رہتے۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ حضرت علی، ایک دفعہ میں آپ کو قصہ سنا، ایک دفعہ ایک آدمی حضرت علی علیہ السلام سے ملنے کے لیے آتا ہے، وہ کہتا ہے جی خلیفہ کدھر ہے؟ وہ کہتے ہیں خلیفہ تو نہیں ہے۔ خیر وہ باہر پھرنا شروع کر دیتا ہے، باہر جاتا ہے، ایک کھیت میں ایک آدمی ہے جو کھیتی باڑی کر رہا ہے، میلے کچیلے وہ کپڑے جو ہے گرد میں مٹی میں، تو وہ کہتا ہے جی میں نے خلیفے کو ملنا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جی خلیفہ کیوں، آپ کو نہیں ملا؟ انہوں نے کہا نہیں جی وہ تو نہیں ملا، کہتے ہیں نہیں۔ تو پھر کچھ دیر کے بعد اس کو احساس ہوا کہ یہی حضرت علی علیہ السلام ہے جو اس وقت امت کا امیر المومنین ہے۔ تو وہ شخص حیران رہ گیا۔ یہ ہے مسلمانوں کی آئیڈیالوجی۔ لیکن ادھر پاکستان میں دیکھ لیں، پاکستان میں جو ہمارے حکمران ہیں، یہ مریم نواز، اس کا پروٹوکول دیکھا ہے؟ اس کا میک اپ کا خرچہ کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ اس کے جو کپڑے بیگز ہیں، یہ جو سرجریاں کروا کے، ارے چہروں پہ سرجریاں کروانے والے آپ کے بچوں کو امریکہ کے سامنے لا کے بٹھائیں گے؟ کیوں اپنے دماغ کا علاج کرائیے۔ یہ اگر قوموں کو اوپر لے کے آنا ہونا تو عراقچی جیسے لوگ چاہیے، ہمیں علی لاری جانی جیسے بندے چاہیے، ہمیں اس قسم کے ٹاؤٹ نہیں چاہیے، یہ جس قسم کے یہ ٹاؤٹ۔ الحمدللہ پاکستان کو عزت ملی ہے، ہم پاکستان کی عزت میں جھوم رہے ہیں، لیکن افسوس آج اگر پاکستان میں بھی ایک الیکٹڈ عوامی حکومت ہوتی تو کیا بات ہے، کسی کی بھی ہوتی، نون لیگ کی ہو جاتی، ہوتی عوامی، ملوکیت نہ ہوتی، کیونکہ میرے نبی نے ملوکیت کو کاٹ کھانے والا کہا ہے، ہم کسی بھی صورت ان کی حمایت نہیں کر سکتے۔ یہ بات ہے۔ اب آپ آگے دیکھیے، تحریک انصاف جو سب سے بڑی وکٹم ہے اور سب سے بڑی فائٹر ہے، نون لیگ کا ایک بہت بڑا لیڈر ہمارے ساتھ کل ایک کھانے پہ اکٹھا ہو جاتا ہے، خدا کی قسم سماعت کیجئے گا، اس نے کہا کہ میں سامنے بیٹھا تھا نواز شریف میں، کہا ہے کہ جتنے اچھے ورکر الحمدللہ تحریک انصاف کو ملے ہیں، اگر مجھے مل جاتے تو میں اس ملک میں کسی کے سامنے جھکتا ہی نہ۔ اس نے اتنا بڑا کنٹریبیوشن کس کے سامنے پیش کیا ہے؟ اپنے لوگوں کے سامنے۔ تو جس پارٹی کے اتنے اچھے لیڈر ہوں، اس کے لیڈران کا معیار دیکھا ہے۔ عمران خان نے بیرسٹر گوہر کی چھٹی کروانے کا فیصلہ کر لیا کہ بابا تیرا مک گیا تیرا شو گوہر، تو اب جا سکتا ہے۔ اور یہ کو پہلی دفعہ نہیں ہو رہا، یہ دوسری دفعہ ہو رہا ہے۔ قبل ازیں سون آفٹر الیکشن عمران خان نے بیرسٹر گوہر کو فارغ کروا دیا تھا۔ بالکل جب فارغ کروا دیا تھا تو اس کی جگہ پہ علی ظفر کو کہا تھا کہ تم پارٹی کے چیئرمین بن جاؤ۔ علی ظفر نے اپنی پروفیشنل مجبوریوں کے تحت انکار کر دیا تھا۔ تو یہ جو شخص ہے، اس کو موقع ملا، یہ اگر چاہتا تو یہ عباس عراقچی بھی بن سکتا تھا، اگر یہ چاہتا تو عمران خان کا جانشین بھی بن سکتا تھا۔ یہ گوہر کی بات کرو، اگر یہ چاہتا تو یہ پاکستان میں اپنا نام بھی پیدا کر سکتا تھا، لیکن اس نے کیا بننا پسند کیا اپنے لیے؟ بیرسٹر گوہر اور ایک وکیل۔ تو سر جی، اللہ تعالی ہر کسی کے لیے اپنا جو ہے وہ فیلڈ ہی پسند کرتا ہے، وہ اس کو دیتا ہے۔ ایک آپ کو قصہ سناؤں، میں نے اس کی اتھینٹک سٹی میرے پاس نہیں ہے، کہ حضرت نوح علیہ السلام کا جب بیڑا تیار ہوتا ہے تو وہاں پر ہر جو جانور ہیں ان کے جوڑے جو ہیں وہ حکم دیا جاتا ہے کہ آپ کشتی میں آ جائیں۔ تو جب سیلاب رکتا ہے، طوفان رکتا ہے، تو حضرت نوح اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہتا ہے کہ جو چیز آپ کو اچھی لگے، جو چیز
आपको अच्छी लगे आप वो ले लें। तो जो कौवा था वो गंद की ढेरी पे जा बैठा। कहने का मकसद ये है कि अगर वो चाहता तो अपनी मर्जी का अल्लाह ताला की बादशाह थी, कुछ आला किस्म का रिस्क भी ले सकता, लेकिन उसने वहीं के अक्ल वालों के लिए इतनी निशानी काफी है। और नए चेयरमैन के लिए जी हमारी जो इतलात हैं उसके मुताबिक जी असद कैसर का नाम लिया जा रहा है। ये कोई कंफर्म नहीं है, बिल्कुल कंफर्म नहीं है। कंफर्म कैसे कर सकते हैं, ना कोई राब्ता है अडियाला जेल से, जो मैसेज आते हैं उसका भी ये नहीं पता चलता कि उसमें कितनी सच्चाई है। लेकिन इतनी बात तय है कि इमरान खान पीटीआई की जो लीडरशिप है उससे बिल्कुल आवाजार है, उसको उन्होंने फारिग करना है। अब इनकी किस्मत में है कि वो जेल से कब बाहर आता है। अगर अगले महीने आता है तो ये फिर फारिग, साल बाद आता है तो फिर फारिग। इन लोगों ने असल में जुल्म ही बड़ा किया है। इतनी बड़ी जो पार्टी हो, इतने बड़े वर्कर हों और उसके इतने कमजोर पार्लियामेंटेरियन हो, तो दिल तो करता है इंसान इनको फारिग ही कर दे। तो ये बिल्कुल फारिग हुए तो अल्लाह ताला का एहसान है जी, नई एक पार्टी जन्म लेगी, नए जो वर्कर हैं वो ऊपर आएंगे और फिर इंशाअल्लाह उन्हीं वर्करों में इमरान खान अब्बास इराकची भी बनाएगा, मोहम्मद बाकिर इंशाअल्लाह नई लीडरशिप में इमरान खान अब्बास इराकची भी पैदा करेगा, मोहम्मद बाकिर स्पीकर जैसे बच्चे भी पैदा करेगा, अली लारी जानी जैसे लोग भी इसी तहरीक इंसाफ से पैदा होंगे। याद रखिए ये हमारा ईमान है। लोग कहते हैं आप इमरान खान का धड़ा कूटते हैं, मैं कहा बिल्कुल धड़ा कूटते हैं, मुनाफिक तो नहीं है ना। जो बात दिल में है जबान पे भी वही लाते हैं, पाकिस्तान में बैठ कर लाते हैं। न कोई ओहदे का लालच है, ना ही कभी किसी कोई और चीज का लालच रखा है। तो इमरान खान को समझते हैं हम अपने इल्म और इल्म के मुताबिक, यकीन के मुताबिक कि वो इस कौम का मसीहा है। तो ये बदनसीब लोग थे जो इमरान खान ने उनको इतना सपेज दिया और वो कुछ बन ना सके। तो हो सकता है उनका ये न बनना, जो बाकी पीछे लोग सियासत में आना चाहते हैं उनके लिए ग्राउंड खाली हो और वो इमरान खान है। इंशाअल्लाह अज़ीम वो बाहर आएगा तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान का दूसरा और मुस्लिम उम्मा का पहला हकीकी लीडर होगा जो इकट्ठा करेगा। और फिर ये जो छोटे छोटे लोग हैं ना, जो छोटे छोटे इस्तकबाल के लिए मरते फिरते हैं, ये खत्म हो जाएंगे। आगे जी एक पीरा फोर्स बनाई है, 8 बजे इन्होंने दुकान बंद करने का कहा है। ताजरों के साथ जितना जुल्म, कल 8 बज के तकरीबन 1 मिनट पर हम एक दुकान से निकले अनारकली में, तो सामने ही जो एसएचओ है, हमने उसकी नंबर प्लेट पढ़ी, वो गाड़ी के साथ आ जाता है और पीछे पीरा फोर्स, पीरा है या पैरा है, ये फोर्स भी आ जाती है। और एक दुकानदार, यार कोई रोजा तो नहीं खुल रहा, कोई कर्फ्यू तो नहीं है, कोई 1-2 सेकेंड 3 सेकेंड लाइट ऑफ करते हुए कोई गाहक खड़ा है उसको बाहर निकालते हुए टाइम नॉर्मली लग जाता है। मस्जिद में निकलते हुए भी थोड़ा सा टाइम लग जाता है। अच्छा फिर जी हमारी आंखों के सामने, मैं कह रहा हूं 8 बज के 1 या 3 मिनट होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे, यार उन्होंने उस दुकानदार को गिरेबान से पकड़ा और मारा। फिर उसके जो हेल्पर थे उनको मारा और हम देखते रह गए। डंडा चला देते हैं, फिर उनको उठा के ले जाते हैं और उठा के लेने के बाद दिहाड़ी लेते हैं और वापस कर देते हैं। यार जो स्नोकर क्लब हैं वो बेचारे खड़े होते हैं, हालांकि उनका 10 बजे तक का टाइम है, ये तो इनडोर गेम है। वो वहां पर जो प्लेयर, जो बच्चे खड़े होते हैं उनको मुर्गा बना के मारना शुरू कर देते हैं। और कितने जहल हो यार तुम, और कितने जहल हैं तुम लोगों को भर्ती करने वाले और तुम लोगों को अहकाम देने वाले। और लाहौर का इलाका है जी, ये जैन मंदिर ओसे नवा है, वहां पर ये जो पीरा फोर्स है ये मंथली लेते हैं 14,000 रुपया पर दुकान। कितना जी? 14,000 पर दुकान। है आईजी पंजाब सुनने वाला, है डीजी जो पुलिस का है सुनने वाला। अगर हम पे यकीन ना आए तो खुद सादे कपड़ों में ये दुकानदार खड़े हैं, किसी से भी पूछ लो, किसी दुकानदार से खुद जाके पूछ लो कि ये जो पीरा फोर्स वाले हैं इसको महीने का कितना देते हो। उनसे काम क्या लेते हैं जी? 2 फुट आगे वो अपना जो फ्रूट है वो सजा के रखते हैं। अगर वो पैसे ना दें उनकी बैटरियां उठा लेते हैं, उनको मारते हैं, उनको 10-10, 15-15, 20-20 हजार जुर्माना करते हैं। और एक बारिश आदमी है पीरा फोर्स का, उसने रोकर बताया कि जितना जुल्म मेरा महकमा कर रहा है, पाकिस्तान की जो पंजाब पुलिस की जो पहले वाले थी वो भी नहीं कर रही थी।
یہ اتنے گھٹیا اور تھرڈ ڈگری کماش کے لوگ ہیں، تو چپ ہو۔ جب اپنے اوپر ایسے حکمران بٹھاؤ گے جس کا نہ دین سے تعلق ہے نہ دنیا سے تعلق ہے، جو ڈکیتی مار کے آئے ہیں، تو پھر انہوں نے ظلم ہی کرنا ہے، تو ظلم چل رہا ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ ظلم برداشت کرتے رہیں گے۔ ہمارا یہ وتیرہ ہے کہ ہم نے آواز بلند نہیں کرنی، اگر کوئی کر رہا ہے اس کو بھی ڈرا کے گھر میں بٹھا دینا ہے۔ تو یہ پاکستان کے وہ حالات واقعات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ ہمارے لیے دعا کیجئے گا اور ایران کے لیے دعا کیجئے گا۔ کمال ہے جی ایران نے، دل جھوم جاتا ہے۔ ہمارا تو تعلق تاریخ سے ہے، جب تاریخ پڑھتے ہیں، قرآن اور حدیث کو سامنے رکھتے ہیں، تو سبحان اللہ، آج بھی اللہ تعالیٰ کے وعدے 1400 سال بھی ایسے ہی ہیں کہ ہے کوئی دلیر جو میں اس کو فتح دوں۔ واقعی اللہ تعالیٰ مولا حسین کے صدقے ہمارے گناہ معاف کرے۔ تھینک یو ویری مچ۔